बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर समले का सर्जन अल-शिफा हॉस्पिटल बहावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको गर्मियों के मौसम में पिंक आई की जो इंसिडेंस है वो ज़्यादा हो जाता है, तो इसके बारे में बताऊँगा कि पिंक आई या रेड आई या कंजक्टिवाइटिस जो आमतौर पर होता है तो वो क्यों होता है, उसकी क्या वजूहात हैं और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। तो पिंक आई की, रेड आई की या कंजक्टिवाइटिस जो हो जाता है, जिसमें आँख सुर्ख हो जाती है और उसमें से पानी आता है, बाज़ औक़ात डिस्चार्ज होता है, गंध होता है, जुड़ जाती है और बाज़ औक़ात उसके अंदर ख़ारिश होती है और आँख जो है काफ़ी ज़्यादा उसमें फ़ौरन बड़ी सेंसेशन भी होता है। तो ये सारी ऐसी कंडीशन, इसको हम रेड आई कहते हैं या कंजक्टिवाइटिस कह सकते हैं या पिंक आई भी कहा जा सकता है। तो ये क्यों होती है? गर्मियों में ख़ास तौर पर इसकी कई वजूहात हैं। मसलन एक वजह तो ये है कि इन्फेक्शन हो जाती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस। आम तौर पर बैक्टीरिया की वजह से, चूँकि हमारे गर्मी ज़्यादा होती है, पसीना आता है और या ह्यूमिडिटी की वजह से हो जाता है, तो इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा चूँकि कॉमन होती है। जल्द की इन्फेक्शन भी होती है, दाने निकल आते हैं, फोड़े निकल आते हैं और ओवरऑल चूँकि आँख भी जल्द के साथ मौजूद है, तो कंजक्टिवाइटिस और ख़ास तौर पर बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस गर्मियों के मौसम में ज़्यादा कॉमन है, ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा वायरल कंजक्टिवाइटिस बहुत कॉमन है, हमारे पास केस भी आ रहे हैं। इसमें ख़ास तौर पर एडिनो वायरस होता है जो कि वबाई शक्ल अख्तियार कर जाता है। सम टाइम वो एक ही फैमिली में होता है, हॉस्टल्स में हो जाता है जहाँ बच्चे ज़्यादा रहते हैं, जहाँ लोग ऑफिस में काम करते हैं, स्कूल्स के बच्चों में हो जाता है, एक बच्चे से दूसरे को लग जाता है। फैमिलीज़ में एक बच्चे को लगा, एक बड़े को लगा तो छोटों को लग गया, पूरी फैमिली में फैल जाता है। तो वायरल कंजक्टिवाइटिस भी बहुत कॉमन है जो कि आमतौर पर एडिनो वायरस की वजह से पैदा होता है और ये एक से दूसरे पर्सन को लगता है। ये थ्रू ड्रॉपलेट भी, हाथ लगाने से भी और डायरेक्ट कंटेमिनेशन से भी ये वायरस फैलता है। तो वायरल कंजक्टिवाइटिस हो सकता है, पहले बैक्टीरियल बताया मैंने। उसके बाद अगर कोई चोट लग गई है तो उसमें फिर कार्निया के ऊपर ज़ख़म बनकर फंगल भी हो सकता है कंजक्टिवाइटिस। इसके अलावा एलर्जीज़ बहुत कॉमन है गर्मियों के मौसम में। चूँकि गर्मी हमारी स्टार्ट होती है मार्च अप्रैल से शुरू हो जाती है, तो साथ ही ये बाहर का मौसम होता है, फूलों का मौसम होता है, तो एलर्जी भी स्टार्ट हो जाती है गर्मी शुरू होने से पहले। तो ये एलर्जी फिर बच्चों में जारी रहती है गर्मियों के दौरान, क्योंकि गर्मियों में माहौल ऐसा होता है, एक तो डस्ट बहुत ज़्यादा होती है, गर्मी होती है, तो वही जो स्प्रिंग सीज़न में एलर्जी शुरू होती है तो वो गर्मियों में चलती रहती है। तो एलर्जी बहुत कॉमन है उसमें बच्चों को ख़ास तौर पर, और बड़ों को भी। आँख में सुर्खी होती है, ख़ारिश होती है और लेसदार पानी आता है। तो ये सारे सिम्टम साइन जो है मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ में मुख्तलिफ हो सकते हैं थोड़े से। तो इनका जो इलाज है वो बेहतर ये है कि आप अच्छे डॉक्टर को दिखाएं और ताकि आपका बेहतर इलाज हो सके। अगर वायरल कंजक्टिवाइटिस है तो उसका इलाज थोड़ा मुख्तलिफ है। बैक्टीरियल है तो उसके लिए एंटीबायोटिक कतरे दिए जाते हैं और एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट दिया जाता है। वायरल में भी आमतौर पर सेफली हम एंटीबायोटिक ड्रॉप दे सकते हैं और एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट दे सकते हैं। आप स्टेरॉइड का इस्तेमाल नहीं कर सकते, यानी अगर सेफ़ रहना है तो एंटीबायोटिक ड्रॉप शुरू में डाल सकते हैं और उसके बाद कोशिश करें किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं ताकि वो बीमारी के मुताबिक उसका इलाज करे। बाकी अगर एलर्जी है तो एलर्जी के लिए तो सबसे पहली बात तो यह है कि जिस चीज़ से एलर्जी होती है उससे अवॉइड करें। मसलन कोई घर में पौधे हैं, फल फूल हैं, कोई जानवर पाले हुए हैं तो उनसे बचने की कोशिश करें और गर्मी से बचाएं। ठंडे पानी के छींटे मारें, ठंडी आंख बंद करके ठंडी टकोर करें ऊपर। इस तरह की एहतियात करने से, ठंडक पहुंचाने से आपको एलर्जी की तकलीफ़ जो है वो कम हो जाएगी और एलर्जी के जो दाने हैं वो चुभेंगे नहीं, इरिटेशन नहीं करेंगे, तकलीफ़ कम होगी। ऑफ कोर्स आप डॉक्टर को दिखाएंगे तो वो एंटी एलर्जिक दवाइयाँ भी देंगे। इसमें ख़ास तौर पर कोशिश करें कि स्टेरॉइड का इस्तेमाल एलर्जी में बहुत कम करें। शुरू में चंद दिन के लिए डॉक्टर के एडवाइस के मुताबिक कर लें और उसके बाद नॉन स्टेरॉइडल जो ग्रुप्स हैं एंटी एलर्जिक के
وہ استعمال کریں تاکہ آپ کی آنکھیں سیف رہیں، کیونکہ الرجی تو شاید بعض اوقات بچوں میں زیادہ عرصہ رہ جاتی ہے، ختم نہیں ہوتی، کئی سالوں تک رہتی ہے، اور سیزنل ہوتی ہے، سیزن میں شروع ہوتی ہے، پھر گرمیاں رہتی ہے ساری، یا سارا سال کسی کو رہ جاتی ہے بچوں کو، تو الرجی تو ساتھ رہنے والی ہے، لیکن اس کے لیے جو دوائیاں آپ استعمال کریں گے وہ ان سیف نہ ہوں۔ اگر اپنے ان سیف استعمال کر لیں، سٹیرائڈ کر لیے یوز، تو اس میں کالا موتیا کا ڈر ہوتا ہے۔ تو ہم نے کئی بچے ایسے دیکھے ہیں کہ جن کو سٹیرائڈ ڈالنے سے کالا موتیا ہو گیا ہے، اور کئی بچوں کے ہم نے کالا موتیا کے آپریشن کیے ہیں، یعنی سٹیرائڈ انڈیوسڈ گلاکوما تھا ان کو، اور سٹیرائڈ انڈیوسڈ گلاکوما کے آپریشن ہم نے کیے ہیں، اور کئی بچوں میں ہم نے ایسے دیکھا ہے کہ ایک آنکھ ان کی نظر سٹیرائڈ انڈیوسڈ گلاکوما کی وجہ سے ڈیمیج ہو گئی تھی، ختم ہو گئی تھی۔ تو اس طرح کے کیس ہمارے پاس آتے ہیں، کیونکہ لوگ جا کر میڈیکل سٹور سے، کاؤنٹر سے دوائی لے لیتے ہیں، اور وہ دوائی جو ہے وہ عام طور پر سٹیرائڈ ملتی ہے ان کو، تو وہ ڈالتے رہتے ہیں، اور اس سے پھر آپ کی الرجی جو ہے وقتی طور پر تو کنٹرول ہو جاتی ہے، لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹ جو ہیں اس میں پھر یہ کالا موتیا ہے، سفید موتیا ہے، اور بعض اوقات کارنیا کے اوپر السر بن جاتے ہیں۔ تو سٹیرائڈ کے استعمال سے کمپلیکیشن زیادہ ہو جاتی ہیں بنسبت فائدے کے، تو اس لیے ان کو اوائڈ کریں، آپ ڈاکٹر کی ایڈوائس کے مطابق اس کا علاج کریں۔ اچھا، ایک اور کامن چیز جو کہ گرمیوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ کیمیکل کنجکٹیوائٹس ہو سکتا ہے، کیونکہ بچے عام طور پر پولز میں نہانے کے لیے جاتے ہیں، تالابوں میں نہاتے ہیں، یا سوئمنگ پول میں نہانے جاتے ہیں، تو اس میں اس کو پانی کو پیوریفائی کرنے کے لیے کلورین کا استعمال کیا جاتا ہے، تو کلورین کے استعمال سے کچھ لوگوں کو کیمیکل کنجکٹیوائٹس بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ سوئمنگ پول میں یہ جو ڈیزیزز ہیں وائرل والی، یہ ایک سے دوسرے کو ہوتی ہیں۔ یہ کافی سارا کئی دفعہ دیکھا ہے کہ فرض کیا سوئمنگ پول میں لوگ گئے ہیں، ایک بچے کو، دو کو کنجکٹیوائٹس تھا وائرل قسم کا، تو جو بھی نہانے گئے ہیں ان کو بھی ہو گیا ہے ساتھ۔ تو یہ تھوڑا سا دیکھا کریں کہ اگر کسی کو اس طرح کی بیماری ہے، کنجکٹیوائٹس ہے، تو وہ برائے مہربانی ان دنوں میں چھٹی کر لے، ان دنوں میں نہانے نہ جائے، تاکہ دوسرے لوگ سیو ہو سکیں۔ اسی طرح اگر بچے کو کنجکٹیوائٹس ہے تو سکول جانے سے اوائڈ کر لے، چھٹیاں کر لے، تاکہ دوسروں کو جو ہے نا وہ کنجکٹیوائٹس نہ لگے۔ اس کے علاوہ اس میں احتیاط چاہیے کہ اگر کسی کو کنجکٹیوائٹس ہے، ایون بیکٹیریل ہے یا وائرل ہے، تو اس میں اس سے دور بیٹھیں، اس کو ہاتھ نہ ملائیں، اس کی چیزیں استعمال نہ کریں، اس کا ٹاول استعمال نہ کریں۔ اس طریقے سے آپ کم از کم اس سے بچ جائیں گے۔ اور اس کو بھی چاہیے، جس کو یہ بیماری ہے، یہ کنجکٹیوائٹس ہے، اس کو بھی چاہیے کہ سن گلاسز کا استعمال کریں۔ اس سے یہ ہے کہ دوسروں کو وہ جراثیم ٹرانسفر نہیں ہوں گے، دوسروں کو نہیں لگیں گے، اور اس کو چاہیے کہ ہاتھ نہ ملائے کسی کے ساتھ، تاکہ دوسروں کو بچا سکے۔ اس طرح کی اگر احتیاط ہم کریں گے، اور جس کو ہے مسئلہ ہے اس کو بھی اویئرنیس ہوگی، اور وہ بھی اگر خیال کرے گا، دوسروں کو کا احترام کرے گا، تو اس سے بیماری پھیلنے سے ہم بیماری کو روک سکیں گے، ایک سے دوسرے کو نہیں پھیلے جائے گی۔ اس طریقے سے بیماری کچھ نہ کچھ کنٹرول ہو جائے گی۔ تو یہ انفارمیشن آپ کو دیتے ہیں آپ، تاکہ ان چیزوں کا اگر خیال رکھیں تو اپنی آنکھوں کی حفاظت کر سکیں گے، اپنی صحت کا خیال کریں گے، اور کوشش کریں کہ اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ فوری طور پر اچھے ڈاکٹر کو مقامی طور پر چیک کروائیں، اور اس ڈیزیز کے مطابق اس کا علاج کریں، تاکہ آپ جو سیلف میڈیکیشن ہے یا خود علاج کرنے والا جو وہ ہے، اس سے بعض اوقات کمپلیکیشن ہو جاتی ہیں، مسائل بڑھ جاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔